प्यारे दोस्तों, दुनिया के हर कोने में बसने वाले मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि वो अल्लाह के घर में पहुंचकर उसका तवाफ कर सके। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताएंगे जो 40 साल तक खाना काबा के तवाफ के लिए तरसती रही। फिर उस औरत के साथ क्या कुछ मोजिजा हुआ, ये देखने वालों की आंखों से आंसू जारी हो गए। क्या खाना काबा में फरिश्ते नाजिल हुए, ये जानने के लिए वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज न भूलें। तो आइए दोस्तों, चलकर वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया माई नजीरा का है, जिनकी शादी एक ऐसे शख्स से हुई जिसने कभी भी उन्हें इज्जत ना दी। माई नजीरा को हर वक्त तकलीफों का सामना करना पड़ता। उनका शोहर घर में रहकर भी उनके लिए अजनबी था। रोजाना उनका किसी न किसी बात पर झगड़ा होता, जिसकी वजह से माई नजीरा को शोहर से मार भी खानी पड़ती। रोजाना लड़ाई की वजह से घर का माहौल खराब हो जाता। वक्त गुजरता गया। अल्लाह ने माई नजीरा को 4 बेटों से नवाजा, मगर दोनों मियां बीवी एक दूसरे से इस कदर तंग थे कि माई नजीरा के शोहर ने 45 साल की उम्र में माई नजीरा को तलाक दे दी। माई नजीरा अपने बच्चों को छोड़कर भाई के घर आ गई। उनके भाई इंतहाई गरीब थे, जिसकी वजह से उन्हें अपनी औलाद को भी छोड़ना पड़ा। इद्दत के दिन माई नजीरा के लिए इंतहाई तकलीफ दे थे। वो हर वक्त खामोश और परेशान रहती। वो अपने बच्चों को याद करके रोती रहती। कुछ अरसे बाद माई नजीरा ने अल्लाह तबारक व ताला से लौ लगाने का फैसला कर लिया। इसलिए उन्होंने कुरान पाक की तिलावत करना शुरू कर दी। वो हर वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ती रहती। रात के वक्त अल्लाह ताला के सामने सजदा रेज होती। माई नजीरा को बचपन से ही हज करने का बहुत शौक था। खाना काबा की मोहब्बत उनके दिल में कूट कूट कर भरी हुई थी। वो बचपन से ही अल्लाह ताला से एक ही दुआ मांगती चली आ रही थी कि या अल्लाह, तू मुझे अपने घर का दीदार अता कर, मुझे अपने मुकद्दस घर की जियारत करवा। मैं गरीब हूं, मगर तेरे नजदीक अमीर गरीब का कोई फर्क नहीं। तू चाहे तो गरीब को भी अपने घर बुला ले, और अगर ना चाहे तो अमीर को भी अपने घर का दीदार नसीब ना करे। प्यारे दोस्तों, जब भी कोई औरत हज या उम्रे करने के बाद घर वापस आती तो माई नजीरा दुआ करवाने के लिए उनके पास पहुंच जाया करती। माई नजीरा उनसे कहती कि मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह तबारक व ताला मुझे अपने घर का दीदार अता करे, मुझे भी उस मुकद्दस घर का तवाफ करवाए। माई नजीरा के भतीजे उनकी बात सुनकर उनका मजाक उड़ाते और तरह तरह की बातें भी करते। उनसे कहते कि अल्लाह के घर में जाने के लिए पैसों की जरूरत होती है, ना कि दुआओं की। खाला, तुम्हारी हालत यह है कि खाना खाने के लिए तुम्हारे पास पैसे नहीं और तुम हज करने की बातें कर रही हो। महंगाई ने पहले ही गरीबों की कमर तोड़ कर रख दी। हज करना आसान नहीं, और हज पर जाने के लिए साथ किसी महरम का होना जरूरी होता है। उसका खर्चा अलग से होगा। माई नजीरा को उन लोगों की बातों की कोई परवाह नहीं थी। वो रोज अल्लाह से रो रो कर दुआएं करती। या अल्लाह, अब तो लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं, तो उन्हें दिखा क्यों नहीं देता कि तेरे घर में आने के लिए पैसों की जरूरत नहीं होती। इद्दत खत्म होने के बाद एक दिन माई नजीरा की सहेली उनके पास आई। उनकी सहेली का शोहर सऊदी अरब में काम किया करता था। माई नजीरा की सहेली के हाथ में एक तस्वीर थी। उसने माई नजीरा से कहा कि मदीने में एक बूढ़ा शख्स रहता है, उसकी बीवी को गुजरे हुए 1 साल हो चुका। वो शेख किसी औरत से निकाह करना चाहता है। सहेली की बात सुनकर माई नजीरा ने गुस्से से कहा कि वो बूढ़ा आदमी है, मैं किस तरह उससे शादी कर सकती हूँ। उसकी उम्र 70 के करीब है, जबकि मेरी उम्र सिर्फ 45 साल है। मेरे बच्चे, रिश्तेदार और मेरे बहन भाई क्या कहेंगे। माई नजीरा की सहेली उनसे कहने लगी कि अगर तुम उस अरबी से शादी कर लो तो तुम्हारी हज की ख्वाहिश पूरी हो सकती है। अल्लाह के मुकद्दस घर में तुम्हें हज का मौका मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, हज का नाम सुनते ही माई नजीरा का दिल मोम हो गया और वो शादी के लिए मान भी गई। चुनांचे एक हफ्ते के बाद अरबी शेख सऊदी अरब से पाकिस्तान गया और उनकी शादी भी हो गई। माई नजीरा को कमरे में बिठाया गया। शाम के वक्त अरबी शेख यानी माई नजीरा का शोहर खांसते हुए कमरे में दाखिल हुआ। उस वक्त माई नजीरा की सहेली और उसका शोहर भी कमरे में मौजूद थे।
پھر عربی شیخ نے کہا کہ میری بیوی یعنی مائی نذیرہ سے کہہ دو کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے میں کل سعودی عرب واپس چلا جاؤں گا اور میں سعودی عرب واپس جا کر تمہارے نکاح کو رجسٹر کرواؤں گا، پھر تمہارے لیے ویزا اور ٹکٹ بھیجوں گا۔ ہم وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ مائی نذیرہ کو شیخ صاحب نے ہاتھ بھی نہ لگایا اور اگلے دن شیخ صاحب سعودی عرب واپس چلے گئے۔ 8 دنوں بعد مائی نذیرہ کا ویزا اور ٹکٹ بھی آ گئے اور اگلے ایک ہفتے کے بعد مائی نذیرہ سعودی عرب پہنچ گئی۔ مائی نذیرہ کو ایئرپورٹ سے لینے کے لیے شیخ صاحب کا بیٹا پہلے سے ہی موجود تھا۔ وہ مائی نذیرہ کو عربی شیخ کے ایک بہت بڑے گھر میں لے گیا۔ مدینے میں شیخ صاحب کا ایک بہت بڑا گھر تھا۔ اس گھر میں مائی نذیرہ کا استقبال کرنے کے لیے بہت سے لوگ موجود تھے۔ ہر کوئی مائی نذیرہ کو مرحبا مرحبا کہہ رہا تھا۔ مائی نذیرہ نے شیخ کے بیٹے سے پوچھا کہ تمہارے والد کہاں ہیں؟ شیخ صاحب کے بیٹے کو تھوڑی بہت اردو آتی تھی، اس لیے وہ مائی نذیرہ کی بات سمجھ گیا اور ٹوٹی پھوٹی اردو جواب میں کہنے لگا کہ میرے والد نے پاکستان سے واپس آنے کے بعد اپنا نکاح رجسٹر کروایا اور آپ کے لیے سونے کا ہار خریدا اور پھر آپ کے لیے ویزے اور ٹکٹ کا بندوبست بھی کیا۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد چوتھے دن ان کی طبیعت بگڑ گئی اور اچانک سے ان کا انتقال ہو گیا۔ میں نے سعودی علماء سے اس بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ شرعی لحاظ سے میری والدہ ہیں، اس لیے آپ عدت اپنے شوہر کے گھر گزاریں گی۔ مائی نذیرہ اس نئی صورتحال سے بہت زیادہ پریشان ہو گئی، مگر جیسے تیسے دن گزارنے لگی۔ پیارے دوستو، عدت کے دوران مائی نذیرہ نے محسوس کیا کہ شیخ صاحب کا بیٹا ان کی بہت کیئر کرتا ہے، وہ اپنی والدہ جیسی ان کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ عدت ختم ہوئی تو ذی الحج کا مہینہ شروع ہونے کو تھا۔ مائی نذیرہ نے اپنے شوہر یعنی شیخ صاحب کے بیٹے کو بلایا اور اس سے کہنے لگی کہ میں حج کرنا چاہتی ہوں، کیا تم میرے محرم کے طور پر میرے ساتھ حج کرنے کے لیے جا سکتے ہو؟ شیخ صاحب کے بیٹے نے کہا کہ ماں جی، میں ضرور آپ کے ساتھ چلا جاؤں گا اور آپ کی تمنا کو پورا کروں گا، لیکن میری ایک شرط ہے کہ آپ دلہن بن کر خانہ کعبہ جائیں اور حج سے پہلے عمرہ ادا کریں۔ پہلے تو مائی نذیرہ نہ مانی، لیکن حج کی خواہش کی وجہ سے شیخ کے بیٹے کی بات ماننی پڑی۔ جب مائی نذیرہ دلہن بنی خانہ کعبہ پہنچی تو سب لوگ دنگ رہ گئے۔ یہ رات کا وقت تھا۔ بیٹے کے کہنے پر مائی نذیرہ نے دلہن کے لباس میں ہی نفل ادا کیے۔ جیسے ہی نفل ادا کر کے مائی نذیرہ حرم شریف کے فرش پر بیٹھی اور رو رو کر شکرانے کے کلمات ادا کرنے لگی کہ اے اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے اپنے گھر کی زیارت بخشی۔ ابھی وہ دعا کر ہی رہی تھی کہ انہوں نے دیکھا کہ آسمان میں خانہ کعبہ کے اوپر کوئی نورانی مخلوق ظاہر ہوئی جس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رکھے تھے۔ یہ دیکھ کر مائی نذیرہ حیران رہ گئی، کیونکہ وہ مخلوق مائی نذیرہ کی طرح ہی دکھائی دیتی تھی۔ یعنی اللہ نے مائی نذیرہ کی دعا قبول کر لی۔ اس کے بعد مائی نذیرہ نے حج کیا اور پھر اپنی باقی زندگی خانہ کعبہ میں عبادات کرتے ہوئے گزار دی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔